अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसिफ अली ख़ान। आज हम बात करने वाले हैं कि बच्चों को पढ़ाया किस तरह से जाए, बच्चों को कोई बात समझाई किस तरह से जाए, कहाँ वालिदैन या असातिज़ा गलती करते हैं जिसकी वजह से वो अक्सर ये कंप्लेन करते हुए दिखाई देते हैं कि बच्चे हमारी बात नहीं मानते। बच्चों को जो पढ़ाते हैं बच्चे वो बात उस पे अमल नहीं करते। बच्चों को कई मरतबा समझाना पड़ता है, उसके बावजूद भी वो नताइज नहीं आ पाते। तो क्या हमारे बच्चे बदतमीज़ हो गए हैं, बेअदब हो गए हैं? क्या वजूहात हैं कि इनको समझाने पे भी बात समझ में नहीं आती है? देखिए, ये कंप्लेन बहुत सारे लोग करते हैं। हम ये मानते हैं कि बच्चों में तो कोई मसला नहीं होता, कहीं न कहीं हमसे ही बहैसियत वालिदैन, बहैसियत असातिज़ा गलती होती है। हम अंडरस्टैंड नहीं कर पाते कि बच्चों का माइंड किस तरह से काम करता है। क्योंकि एक बच्चा असल में सबसे ज़्यादा सीखने और पढ़ने की जो उम्र होती है वो बचपन तो होता है, यानी बल्कि बड़े होने के बाद मुश्किल होती है किसी भी शख्स को समझाना या उसके अंदर तब्दीली लेके आना। बच्चा तो ऑलरेडी लर्निंग मोड में होता है, यानी पैदाइश से लेकर जब वो बचपन उसका गुजर रहा होता है, इस दौरान वो सबसे ज़्यादा लर्निंग स्टेट में होता है। हर लम्हे वो सीख रहा होता है और बहुत तेज़ी के साथ सीख रहा होता है। लेकिन हम गलती कर रहे होते हैं कि हम उसे सही तरह से सिखा नहीं पा रहे होते। आज मैं आपको 4 तरीके बताऊंगा, आप चेक कीजिए कि क्या आप इन 4 तरीकों पर अमल कर रहे हैं, और अगर नहीं कर रहे तो आज आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि आपसे कहाँ गलती हो रही है। पहला उसूल ये है कि डू इट फॉर देम, यानी सबसे पहले आप खुद उसको कोई काम करके दिखाएं। अक्सर वालिदैन और असातिज़ा इस पहले स्टेप को मिस कर जाते हैं, यानी उसको करके नहीं दिखाते बल्कि डायरेक्टली उसको लेक्चर्स देते हैं, उसको समझाते हैं, समझा के कोशिश करते हैं वो ये काम कर ले। मिसाल के तौर पर अगर आप बच्चे को चाहते हैं कि आपका बच्चा शेयरिंग करना सीख जाए, ठीक है, तो क्या करते हैं वालिदैन, उसको बोलते हैं बेटा शेयर करना बहुत अच्छी बात है, अल्लाह पाक खुश होते हैं, शेयर करना एक बहुत अच्छा अमल है। हम लेक्चर के ज़रिए उसको शेयरिंग सिखा रहे होते हैं, और फिर जब वो नहीं करता, शेयरिंग नहीं करता, तो फिर हम उसको डांटते हैं, मारते हैं, पीटते हैं। इसी तरीके से हम कहते हैं कि बेटा नमाज़ पढ़ना बड़ी अच्छी बात है। ख़ुद हम नहीं पढ़ रहे लेकिन बच्चे को कह रहे हैं कि हाँ नमाज़ पढ़ना बड़ी अच्छी बात है। तो इसका मतलब ये है कि हम पहले उसे वो काम करके नहीं दिखा रहे बल्कि डायरेक्टली उसको समझा रहे हैं। अक्सर असातिज़ा भी ये काम कर रहे होते हैं कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी सिखाने की कोशिश कर रहे होते हैं बच्चों को जो उनके अपनी क्लासरूम का, उनकी अपनी लाइफ का, उनके अपने स्कूल के इन्वायरमेंट का हिस्सा ही नहीं होती वो चीज़ें, और वो चाहते हैं कि बस हम ज़बान से कहें और चीज़ों में तब्दीली आना शुरू हो जाए। तो पहला काम, पहला स्टेप क्या है कि पहले आपने उसे करके दिखाना है। यानी शेयरिंग अगर आप सिखा रहे हैं, मिसाल अगर इसी को बना लिया जाए, तो पहले आप उसको दिखाएं कि आप अपने बहन भाइयों से किस तरह से शेयर करते हैं, आप लोगों से किस तरह से शेयर करते हैं। ये उसके डेटा जो शेयरिंग का है वो यहाँ लाशऊर तक पहुँचता ही तब है जब वो लोगों को करता हुआ देखता है, ना कि वो उस लेक्चर्स के ज़रिए। दूसरा उसूल है डू इट विद देम। अब जबकि आपने करके दिखा दिया, अब उनके साथ मिलके करिए, यानी कुछ काम आप करें, कुछ काम वो करें, आप भी शेयर करें और अब उससे कहें कि आप भी इस तरह से शेयर करके दिखाइए। मिसाल के तौर पे अगर आप ये सिखाना चाहते हैं बच्चे को कि कपड़ों को फ़ोल्ड करके रखना, तो सबसे पहले आप अपने कपड़े उसको फ़ोल्ड करके दिखाएंगे। पहला स्टेप, कई दिनों तक ये प्रोसेस चलता रहेगा कि आप जो है ये काम कर रहे हैं। अगले स्टेप में क्या कहेंगे कि आप कहेंगे कि आओ बेटा हम मिल के करते हैं। तो अगला नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा कि अब कुछ आप जो है करेंगे और कुछ वो फ़ोल्ड करेगा। यूँ आप सेकंड स्टेप को मिल बांट कर काम करेंगे। शेयरिंग में भी यही करेंगे। पौधों को पानी डालना है, आप कुछ आप डालें, कुछ वो डालें, इस तरह से अब आपने उसको अपने साथ इन्वॉल्व करना है। तीसरा स्टेप ये है कि जब आपने ये सिखा दिया, अपने साथ इन्वॉल्व भी कर लिया, अब वॉच देम डूइंग, यानी अब आपको ऑब्ज़र्व करना है कि वो ये काम कैसे कर रहा है। यानी अगर वो अपने कपड़े फोल्ड कर रहा है, यू नीड टू ऑब्ज़र्व कि जो मैंने दिखाया था, जो हमने मिलके किया था, आया वो इसी हिसाब से कर रहा है या नहीं कर रहा। तो अब यहाँ ऑब्ज़र्व,
اب یہاں پہ بچہ کیا کرے گا، چونکہ اب وہ پہلی مرتبہ خود سے اکیلے یہ کام کرنے جا رہا ہے. اس سے پہلے وہ دیکھ رہا تھا، آپ کی سپورٹ کے ساتھ کر رہا تھا دوسرے سٹیپ میں، اور اب وہ پہلی مرتبہ خود سے کر رہا ہے تو اس سے غلطیاں ہوں گی. یہاں پر والدین اکثر کیا کرتے ہیں، ڈانٹنا مارنا شروع کر دیتے ہیں، یعنی بچوں کو اب فورس کرنا شروع کر دیتے ہیں. بچے سے غلطی ہو جاتی ہے تو پھر ان والدین کا صبر کا پیمانہ لبریز ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ میں نے کر کے بھی دکھایا تھا، میں نے پہلے دکھایا تھا، پھر میں نے ساتھ میں بھی تمہیں لے کے کیا تھا، اس کے بعد بھی اب نہیں ہوگا. تو یہاں تھوڑا سا صبر کا مظاہرہ کرنا ہے کہ آپ اس کو دیکھیں گے کہ وہ یہ کام کر رہا ہے، اگر نہیں کر رہا تو دوبارہ آپ جائیں گے پہلے سٹیپ پہ، کر کے دکھائیں گے، پھر دوسرے سٹیپ پہ آئیں گے، اس کے ساتھ مل کے کریں گے، اور پھر اگین دیکھیں گے اسے کہ آیا اب وہ یہ کام کر رہا ہے یا نہیں. یہ تھرڈ سٹیپ پہ جہاں وہ پھنسے گا پھر آپ اس کو فرسٹ سٹیپ پہ لے کے جائیں گے. دس از ہاؤ وی ٹرین اور چلڈرن. ہم اپنے بچوں کی ٹریننگ یا پیرنٹنگ اس انداز میں کرتے ہیں. یہ 3 سٹیپ پہ آ گئے. چوتھے سٹیپ پہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ ناؤ یو نیڈ ٹو گیو ہم رسپانسبلٹی. اب آپ نے اس کو اس کام کی ریسپانسبلٹی دینا ہے کہ اب یہ آپ کو کرنا ہے خود سے، اب یہ آپ کی ذمہ داری ہے. اب میں ہوں یا نہ ہوں، دس از یور ریسپانسبلٹی ٹو ڈو دس. اب آپ نے اس کو ذمہ داری کے ساتھ کرنا ہے. یعنی کپڑے فولڈ کرنے کی ہی ایگزامپل کو آپ چوتھے سٹیپ پہ کیا ہوگا کہ تیسرے سٹیپ پہ آپ نے آبزرو کیا اف ہی اور شی از ڈوئنگ گڈ، اوکے فائن. اب آپ اس کو ذمہ داری دے دیں کہ بیٹا یہ آج سے آپ کا کام ہے، تاکہ اس کو پتہ چلے کہ یہ جو بھی میں نے سیکھا ہے، اس پروسیس سے گزرا ہوں، اس کے اینڈ پہ مجھے ایک ریسپانسبلٹی ملی ہے. ایسا نہ ہو کہ اس کو سب کچھ سکھا کے اس کے بعد خود ہی سے کپڑے فولڈ کرنا اور خود ہی سے سارے کام خود ہی اپنے ہینڈ میں لے لینا. پھر کیا ہوگا، پھر وہ سیکھ کے بیکار ہو جائے گی اس کی لرننگ نا. پھر وہ سیکھے گا، وہ اگین یہ سیکھے گا کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، سیکھ لیا تو سیکھنے کے بعد بھی میری کوئی ذمہ داری تو نہیں. تو جو بھی چیز سکھا رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ آپ چوتھے سٹیپ پہ جا کے اس کو ریسپانسبلٹی بھی دیں. اس طرح سے جب یہ 4 سٹیپ سے گزر کر آپ بچوں کو کوئی بھی بات پڑھائیں گے، سکھائیں گے، سمجھائیں گے تو وہ ایزیلی اس کے لاشعور میں جائے گی. یہی وجہ ہے کہ دیکھیں ہمارا دین کتنا خوبصورت دین ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر کام خود کر کے دکھایا ہے. ہر کام کے لیے پہلے وہ رول ماڈل بنے ہیں، بعد میں انہوں نے سمجھایا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ جانتے ہیں کہ یہ مشین چلتی کیسے. ٹھیک ہے، اللہ رب العزت کو پتہ ہے کہ یہ جو انسانی دماغ ہے اس کو کیسے پروگرام کرنا ہے. مشین بنانے والا اس کا استعمال جانتا ہے، لہٰذا اسی انداز میں ہمارے اوپر انبیاء آئے اور اسی حساب سے پھر ہماری ٹریننگ کی گئی. تو امید کرتا ہوں میں کہ اگر یہ 4 اصول آپ اپناتے ہیں، 4 طریقوں سے بچوں کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ کوئی بھی بات بچوں کو بآسانی سمجھانے، سکھانے اور پڑھانے میں کامیابی حاصل کر پائیں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں. اگر آپ نے ہمارا چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ اسے کر لیں تاکہ مزید اس طرح کی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.